अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह से दुआ है कि हर मोमिन मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ मान में रखें। वेलकम बैक अनदर व्लॉग। तो उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे, मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आज हमारा मौजू है क़यामत और हशर। तो जो कुछ हमारे सामने इन दोनों हो रही है, हज़ारों तब्दीलियाँ आ रही हैं। कहीं कहीं ज़मीन धंस रहा है, कहीं आसमान से कुछ गिर रहा है, बर्फ़ गिर रहा है, ओला गिर रहा है, बहुत सारी परेशानियाँ आसमान से भी आ रही हैं। कहीं बाढ़ आ रही है, कहीं जलजला हो रहा है। तो ये सब क्या है, सब सारी तब्दीलियाँ ही हैं जो बड़े बड़े जो हमारे निगाहों के सामने आ रही हैं। तो इससे इस तब्दीलियों को रोक नहीं सकता इंसान, क्योंकि कोई अल्लाह ताला के सब हाथ में है। तो अल्लाह ताला जो करेंगे कर सकते हैं, तो इन्हीं के हाथ में है। तो ये जो सवाल है कि तब्दीलियों का सिलसिला ये ख़त्म होगा या आइंदा कि ये और भी बढ़ता रहेगा। तो साइंसदानों की जो ज़ुबान में यही कहा जाना चाहिए कि एक बहुत बड़ी तब्दीली हो चुकी है कि सूरज का एक किनारा जो है झड़ा, जिससे ज़मीन बनी और निज़ाम शमसी में दाखिल हो गई। तो इसी तरह की और भी तब्दीलियाँ हो चुकी हैं। तो क्या आइंदा इसी निज़ाम में और भी तब्दीलियाँ होंगी, और क्या ये भी हो सकता है कि ये पूरा निज़ाम ही कि बूढ़ी औरत का जो चरखा होता है उसकी तरह से टूट जाएगा। तो ये सोचने के लिए ज़रूरत है कि अगर हम लोग ज़िंदगी में अगर कुछ नहीं किया, जितने दिन हैं ज़िंदगी में, तो अपने लिए क़यामत को आने के इंतज़ार ना करें। क़यामत से पहले पहले अपने लिए इबादत करने का काम करें। तो कुरान शरीफ में बताया गया है कि और बार बार आगाह किया गया है कि तब्दीलियों का ये सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ है और ना होगा। तो अल्लाह ताला की एक ज़ात है कि जो उसके अलावा हर चीज़ तब्दीली हुई है और हो रही है और होगी, क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात को उसके अलावा सब सारी चीज़ों में तब्दीलियाँ आ रही हैं। तो दुनिया में जिसको भी अब यानी कहा जाएगा, जिस चीज़ के लिए भी कहा जाएगा, इसके अंदर तो तब्दीली होती रहेगी। तो आखिर में वो सब से बड़ी तब्दीली जिसका नतीजा ये होगा कि सूरज जो है सारी सूरज भी फ़ना होंगे, चाँद फ़ना होंगे, सूरज का दरमियानी हिस्सा भी ख़त्म हो जाएगा, और हर तारे भी बिखर जाएंगे और आसमान पिघल जाएंगे, ज़मीन फट जाएगी, समुंदर और ये पहाड़ ये सब उड़ जाएंगे। तो एक नफ़ा यानी सूर की एक फूकी जाएगी, और उसकी वजह से पूरी जो है दहशत की वजह से सारा ख़त्म हो जाएगा। तो मिसाल के तौर पर एक मामूली सी बात है कि दूध पिलाने वाली माएँ अपने दूध पीते बच्चों को भूल जाएंगी, हामला औरतों के पेट के बच्चे गिर जाएंगे, और बड़े बड़े होशमंद बेहोश हो जाएंगे और बदहवास हो जाएंगे। ये तब्दीली मौजूदा आलम की सबसे बड़ी और आखिरी तब्दीली होगी। तो क़यामत कहलाएगी। तो कुरान पाक में इसको ये कहा गया है। तो अलकारिया का माने है कि खड़खड़ाने वाली। क़यामत का वक्त मुअय्यन है और क़यामत करीब आने वाली। तो जब क़यामत आएगी तो उस वक्त सारा मौसम जो है ख़ज़ा हो जाएगा और सारी चीज़ जो है फ़ना हो जाएगी, और जो हर चीज़ जो दुनिया में जानदार को मौत के घाट उतार दी जाएगी। और क़यामत के दिन जो है सारी चीज़, सारे नूर, सारे रहमत, सारी चीज़ को छीन लिया जाएगा। अल्लाह ताला सब छीन लेंगे, और जो उस इंसान के चेहरे जो है स्याह हो जाएंगे, और आग के जो है पूरा लपट जो है सब इंसान के ऊपर बरसेगा, और हर एक का नामा अमाल उसके बाएं हाथ में होगा। और जो परवाना की तरह मौत से भी ज़्यादा उसके लिए वहशत अंगेज़ होगा। और अल्लाह के नेक पाक बंदे के इस तरह से पेश होंगे कि ईमान और अमल साले का नूर आगे आगे होगा, और उनकी ज़रियात उनके जलवे में साथ साथ होंगे। उम्मत में जो मोहम्मदिया जो होंगे, तो वो जो उनके चेहरे और हाथ पाँव वज़ू के नूर से पूरा मुनव्वर होंगे। तो नाम अमाल उनके दाहिने हाथों में होंगे, और उनके जो इनके मुताबिक जो भी चीज़ें होगा सारी चीज़ इत्मीनान बख्श होंगे, और हर खुशी के मारे फूलने नहीं समाएंगे। तो ये जो जन्नती होंगे, जो ईमान के पक्के होंगे, उनके लिए ये बात है। और जो ये उम्मीद के यानी हशर के मैदान में जब उनको हिसाब के लिए बुलाया जाएगा, तो सब कुछ है, जन्नत और दोज़ख का दाखला सब बताया जाएगा, और हौज़ कौसर और उसके आब हयात से जो है शराब होने की वगैरह के बारे में बताया जाएगा। प्रोग्राम उसको रखा जाएगा जिनकी कुरान शरीफ में इसका ज़िक्र है। तो ये थी ईमान के पक्के और अमल के पक्के लोगों के लिए। तो जब जो इंसान अमल के पक्के नहीं होंगे, जो ईमान के पक्के नहीं होंगे,
ان کے لیے یہ ہے کہ جو چیز بھی یہاں پر عبادت کے طور پر کر رہے تھے یا دے لے رہے تھے یا اپنے لیے آگے بھیج رہے تھے بے دلی سے جو کیے ہوں گے، تو ان کے لیے ہے کہ وہ بالکل یہ سب چیز جو یہیں برباد ہو جائے گی اور باقی کچھ بھی نہیں رہے گا۔ اللہ تعالیٰ کے یہاں کے لیے جو اگر کچھ بھیجا بھی ہوگا، اگر بے دلی سے بھیجا ہوگا تو وہ ساری چیز دنیا میں ہی رہ جائے گی اور یہیں برباد ہوگی، تباہ ہو کے رہ جائے گی۔ تو اسی طرح سے ہے کہ جب اگر ایمان اور عمل اگر اچھے سے ایمان کے پکے ہوں گے اور عمل اچھے سے کیے ہوں گے تو یہ ہمارے لیے ساتھ میں رہے، آگے کام آئے گا، آگے بھیجا جائے گا، اللہ تعالیٰ بھی جمع کر کے رکھیں گے۔ اور جو اگر اس نے بے دلی سے کیے ہوں گے تو ان کے لیے اس طرح سے اس کا مثال ہے کہ جس طرح سے پانی جو ہے سیلاب جو ہے پورا جو گندگی کے ساتھ ساتھ سب چیز اٹھا کے لے کے چلی جاتی ہے، وہ سیلاب بارش سب جتنی بھی ہوتا ہے سارا چیز لے کے چلی جاتی ہے بہا کے، تو پھر جو اچھی چیز رہتی ہے تو پانی صاف پانی رہ جاتا ہے اور سب کچھ باقی رہ جاتا ہے، لیکن جو گندگی ہے وہ سب بہا کے لے کے چلی جاتی ہے۔ تو اسی طرح سے ہے ہمارے عمل کے بارے میں بھی کہ اگر ہم عمل کے اچھے کیے ہوں گے اور ایمان کے پکے ہوں گے تو ہمارا ایمان باقی رہے گا۔ جو کھوٹا سکہ ہوگا وہ اس کا جو ہے سب کچھ یہیں ختم ہو جائے گا، جو خالص سونا ہوگا وہ باقی رہ جائے گا۔ تو خالص سونا کا مطلب ہے کہ جو پکا ایمان کا ہوگا، جو پکا عمل کیا ہوگا، اچھا عمل کیے ہوں گے تو ان کے لیے جو ہے کہ یہاں باقی یہاں کریں گے تو وہاں باقی رہے گا، وہاں جمع رہے گا۔ تو یہ اس کے لیے یہ پورا یہی مقصد ہونا چاہیے انسان کا کہ جو ہے ایمان عمل کے صالح کے ساتھ رہیں۔ اور انسان کے لیے جو بھی دنیا میں چیز آئی ہے اور تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کی پھر عبادت کریں اور انہی کے معرفت کے لیے ہمارے دعا کریں، انہی کی طرف جانے کے لیے تیاری کریں۔ سارے جو بھی آنکھ ناک کان پیر ہاتھ جو بھی ہیں جو ہمارے لیے جو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں دے کے بھیجا تھا، تو یہ ساری چیز جو ہے دنیا کے لیے ہی ہے تھی، اور جو خوبصورت ہیں جو بدصورت ہیں وہ ساری چیز دنیا کے لیے تھی۔ تو یہ جو چیز تھی تو دنیا کا یہ ساز سامان جو ہے جو کوڑا کرکٹ کی طرح ہے، جو ختم ہو جائے گا، صرف باقی رہے گی عمل، اور یہی عمل جو ہے جنت بھی ہوگا اور یہی عمل جہنم بھی ہوگا۔ تو اپنے مقصد کو نہیں بھولنا چاہیے کہ ہمارے پیدا ہونے کا جو مقصد تھا وہ مقصد کو نہیں بھولنا چاہیے، اور مقصد ہمارا یہ تھا کہ اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کے طرف رجوع ہونا، اللہ کے طرف اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلنا۔ تو ہماری جو ہے یہی مقصد ہے، اور مقصد کو کبھی نہیں بھولنا چاہیے، اور ایمان کے ساتھ زندگی اور عمل کو کریں، اور اس کا جو ہے جو عمل اچھے کریں گے ان کا اچھے عمل کریں گے تو ان کا ٹھکانہ جو ہے جنت ہے، اور جو برے عمل کریں گے تو ان کا ٹھکانہ دوزخ میں ہے، جو سب سے بدتر جگہ ہے اور سب سے نیچے کی تہ کی جگہ میں ہوگا۔ تو یہ چیز انسان کو سوچنا چاہیے کہ کیونکہ اگر برا کریں گے تو اس کی سزا بھی بہت سخت ہے، تو اس لیے سوچنا چاہیے کہ جو ہے اچھے کام کریں گے تو ہمارے لیے جو وہاں درجہ بھی بلند ہوگا، اور تو عمل اور ایمان کے ساتھ کرنا چاہیے۔ تو اسی لیے حشر کے قیامت میں حشر کیا ہوگا اس کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ ہمارا جو ہے قیامت جب آئے گا تو اس کے لیے میں کیا تیاری کر رہی ہوں یا کیا کر رہا ہوں، یہ سوچنا چاہیے اور اس کے بارے میں آگے کام کریں، کیونکہ جب تک انسان دنیا میں ہے تب تک تو سب کچھ اچھا ہے، لیکن جس وقت انسان کا آنکھ بند ہو گیا اور انسان ایک بار دنیا سے چلا گیا، پھر دوبارہ وقت نہیں ملے گا کہ یہاں واپس آ کے اللہ تعالیٰ بھیجیں گے کہ جاؤ تم عبادت کرو۔ اس وقت اگر دوزخ میں اگر بھیجا جائے گا تو اس کی آگ کی تپش سے انسان بھاگے گا اور ڈرے گا، اور اس وقت بولے گا کہ اے اللہ مجھے پھر سے دنیا میں بھیج دیجئے، میں پھر سے آپ کی عبادت کر کے آؤں گا۔ تو اللہ تعالیٰ اس وقت بالکل بھی نہیں سنیں گے اور نہ ہی کچھ بولیں گے، بالکل کہ جو کر کے انسان جائے گا وہاں وہی ملے گا اس کو۔ تو اس کے لیے بس یہ سوچنا چاہیے کہ عمل جو ہے اپنا اچھا کریں اور کردار اچھا بنائیں، اور دنیا کے لیے نہیں دین کے لیے کریں۔ تو یہی آج کی ہمارا موضوع تھا۔ تو امید ہے کہ آپ لوگ کو ہمارا موضوع اگر پسند آیا ہے تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو آپ اپنا خیال رکھیں، آس پاس اپنا خیال رکھیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، اور نیکسٹ ولاگ جب تک نہیں آتا تب تک کے لیے آپ لوگ سے اجازت چاہتی ہوں۔ تو ٹھیک ہے، پھر اللہ حافظ۔